वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, ये जिस तरह की गर्मी पड़ रही है और हब्स का मौसम है ना, इसमें हमारे साथ साथ जो हमारे बाल होते हैं ना, उनको भी तवज्जो की ख़ास ज़रूरत होती है, क्योंकि पसीना, धूल और आलूदगी है ना, हमारे बालों की जड़ों को कमज़ोर कर देते हैं। अब ऐसे में मार्केट के केमिकल वाले प्रोडक्ट्स ना सिर्फ हमारे बालों को एक तो नुकसान पहुंचा रहे होते हैं, बल्कि सर की जो हमारी स्किन होती है ना, स्कैल्प होता है, उसको भी मुतासर करते हैं। तो आजकल लोग केमिकल वाली चीज़ों से बचते हैं। मैं ख़ुद बचती हूँ कि ऐसे प्रोडक्ट्स में यूज़ ना करूँ जिससे मेरे जो बाल हैं वो डैमेज हो। अब ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स को ज़्यादा पसंद किया जा रहा है, ख़ास तौर पर बालों की देखभाल के हवाले में। तो इसीलिए आज के शो में हम आपको ये सिखाएंगे कि घर में मौजूद जो आसान चीज़ें या आसान इंग्रेडिएंट्स हमारे पास पड़े होते हैं, ऑर्गेनिक हेयर डाई, शैम्पू, कंडीशनर, हेयर सीरम कैसे तैयार किया जा सकता है उन चीज़ों से। अब ये चीज़ें ना सिर्फ एक तो महफूज हैं, बल्कि बालों को चमकदार बनाती हैं, उनको मजबूत करती हैं, उनकी सेहत को भी बढ़ाती हैं। तो आज उसी से रिलेटेड हमने बात करनी है। तो ये पूरा सेगमेंट आप लोगों के लिए है, ताकि आप भी अपने बालों की देखभाल अच्छे तरीके से कर सकें, और उसके लिए क्या क्या चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं वो भी हम आपको साथ ही साथ बताते चलेंगे। तो आज इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है नैयर आपा है, और आज हमें वो बताएंगी कि क्या क्या चीज़ें इसके लिए चाहिए होती हैं और किस तरह हम अपने बालों को मज़ीद खूबसूरत बना सकते हैं। तो आइए फिर नैयर आपा की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम नैयर आपा, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आज हमने बालों के सेहत के हवाले से बात करनी है। मेरे ख्याल से मैं भी उधर ही चली जाती हूँ कि आजकल ना बहुत से लोग ये नैयर आपा शिकायत करते हैं कि हमारे बाल इतने ज़्यादा रूखे हो गए हैं इस गर्मी की वजह से, हब्स की वजह से, दूसरा सर में बहुत ज़्यादा डेंड्रफ हो गया है। तो उसके लिए आज सारी चीज़ों के हवाले से ना हमने लोगों को बताना है। हाँ जी, सबसे पहले तो ये है कि अगर हम इस मौसम की बात करें तो इस मौसम में गर्मी में कई दफ़ा दिन में जो है वो दो दफ़ा भी नहाते हैं या डेली बेसिस पे नहाना पड़ता है। तो गलती हम क्या करते हैं, गलती ये करते हैं कि जब नहाने घुसते हैं तो हम शैम्पू यूज़ करते हैं। ठीक है, एक तो ऑलरेडी मौसम इस तरीके से है, स्वेटिंग हो रही है बहुत ज़्यादा, धूप में है तो सन की वजह से भी जो है वो ड्राई हो रहे हैं, बाल भी, स्किन भी डैमेज भी हो रहे। तो शैम्पू का जो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है ये भी हमारे बालों को जो है वो डैमेज करता है। ठीक है, तो उसके लिए अब मसला ये होता है कि हम क्या करें, हमारी मजबूरी है कि हमने शैम्पू यूज़ करना है, डेली बेसिस पे नहाना है। तो आज मैं आपको एक हर्बल होममेड जो है वो वाला शैम्पू आपको बताऊंगी कि जिसको यूज़ करके एक तो आपको जो है वो कंडीशनर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, और दूसरे नंबर पे आपको जो है वो एक होती है ना सेटिस्फेक्शन कि हमने जो है वो झाग बन गई है, बाल धो दिए, अब मैल कुचैल निकल गई है, तो वो एक आपकी जो है वो सेटिस्फेक्शन भी हो जाएगी। ठीक है, उसके लिए जो है वो मैं आपके साथ जो है वो सबसे पहले जो है वो शेयर करूंगी कि आपने शैम्पू, आप ये मतलब आप लोग ना अब लिखना शुरू कर दें साथ ही साथ कि कोई भी इंग्रेडिएंट मिस ना हो, कि आपने घर में होममेड शैम्पू कैसे ऑर्गेनिक बनाना है। ठीक है, आप ये देखें, ये मैं साबुत इसलिए लेके आई हूँ, ये पिसा हुआ है, ये रीठा। ठीक है, लोग क्या करते हैं कि इसको इसी तरह से जो है ना वो पका लेते हैं। इसको तोड़ के इसके अंदर से ये इस तरह से स्पारी सी निकलती है। जैसे जायफल जलवित्री हमारे किचन के अंदर होती है, तो हम जायफल को तोड़ते हैं तो उसके अंदर से जो उसकी गिरी होती है उसको यूज करते हैं। इसी तरह से इसका ये शेल होता है, इसको जब आप तोड़ेंगे तो अंदर से जो गिरी इसकी निकलेगी ना, तो आपने जो है ना वो इसका ऊपर का जो सारा छिलका है वो आपने जो है वो लेना है, अंदर की जो गुठली है ना वो नहीं लेनी, छिलका इसका लेना है। और इसको अपन सारी की दुकान पे जाके ना उसको कहेंगे तो ये आपको इस तरह से पीस देगा, ये आपका इस तरह से पाउडर बन जाएगा। ये है बेसिकली सोप नट। ठीक है, ये झाग बनाता है, क्लिनजिंग करता है, ठीक है, सफाई करता है, फेस वॉश में भी आप इसको यूज कर सकते हैं। लेकिन आज हम हेयर की बात करेंगे, तो हेयर के लिए हमने क्या किया कि हमने लिया रीठे का पाउडर। रीठा है बेसिकली सोप नट। ठीक है, ये आपकी झाग बनाएगा। ठीक है, इसके अंदर हमने क्या करना है, हमने इसके अंदर जो है वो माश की दाल, क्योंकि आप देखें माश की दाल में कितनी लुब्रिकेशन होती है, जब उसको हम दही बल्लों के लिए ब्लेंड करते हैं, झाग बनाती है बहुत ज्यादा। ठीक है, तो आपने सिंपल ये वाले दो इंग्रेडिएंट, ठीक है, ये दोनों को अगर आपने एक पाव रीठे का पाउडर लिया, एक पाव आपने माश की दाल लिया, इन दोनों को आपने जो है वो एक एक पाव पिसवा के आपने डिब्बे में डाल के रख लेना है। ठीक है, जब आपने नहाना है आपने क्या करना है, चाहे पानी में, दही में अगर लेंगे तो ज़्यादा अच्छे आपको जो है वो रिजल्ट मिलेंगे, आपकी डैंड्रफ वगैरह को ख़त्म करेगा।
تو دہی کے اندر آپ نے اس کا ایک کھانے کا چمچ ڈال کے آپ مکس کریں گے، یہ آپ کا بالکل وہ کریم فارم بن جائے گی، شیمپو بن جائے گا۔ آپ دیکھیں کہ پہلے وقتوں میں جو ہے وہ لوگ لسی سے اور دہی سے ہی بال دھوتے تھے، بال دھوا کرتے تھے۔ ہاں جی، تو یہ آپ نے کیا کرنا ہے، اپنی روٹس لینتھ اینڈ میں لگا لینا ہے، واش روم چلے جائیں اور اچھی طرح تھوڑا سا پانی ڈال کے آپ مساج کریں گے، آپ دیکھیں گے کہ آپ کی پراپر جھاگ بنے گی، آپ کی پراپر کلینزنگ ہوگی۔ آپ جب بال واش کریں گے آپ کو کنڈیشنر کی کسی آئل کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، ٹھیک ہے۔ شیمپو کرنے کے بعد آپ دیکھیں کہ اتنے بال ڈرائی رف ہو جاتے ہیں کہ کنڈیشنر لگا کے اس کو سافٹ کرنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ دو چیزوں کے ساتھ آپ اپنے بالوں کو جو ہے وہ دھونا شروع کر دیں۔ شیمپو گھر میں بنا سکتے ہیں آرام سے، کیا بات ہے۔ ہاں جی، اگر آپ کی ڈینڈرف بھی ہے، آپ کا ہیئر فال ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، اور آپ چاہ رہے ہیں کہ میرے بالوں کی جو ہے وہ گروتھ جو ہے وہ بہتر ہو، یہ بڑا مسئلہ ہے، ہاں، آپ انہی دو انگریڈینٹس کے اندر، ٹھیک ہے، ریٹھا پاؤڈر اور ماش کی دال، اس کے اندر جو فلیکس سیڈ ہے، السی ہے، السی کا پاؤڈر بھی آپ 1 پاؤ جو ہے وہ پسوا کے اس میں ڈال دیں گے، تو آپ کے جو ڈرائی ڈیمیج فریزی ہیئر ہیں، جو سٹریکنگ اور جن کے کیمیکل ٹریٹڈ ہیئر ہیں، آئرن ڈیلی بیسس پہ یا بلو ڈرائی کرنا پڑتا ہے، تو آپ اگر اس میں ساتھ فلیکس سیڈ ڈال دیں گے تو جو فلیکس سیڈ ہے اس میں اومیگا 3 اومیگا 6 وہ فیٹی ایسڈز ہیں کہ آپ کو بعد میں آئل لگانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، یہ آپ کے بالوں کو پراپر موئسچرائز بھی کرے گا، نرش بھی دے گا۔ یہ فلیکس سیڈ کا ویسے بھی کہتے ہیں نا، جل بنا کے آپ اس کے بالوں کے پر لگا لو، تو ویسے بھی لگا لیں؟ جی، وہ میں ایک آپ کے ساتھ جو ہے وہ بنا کے لے کے آئی ہوں، کیراٹین ماسک، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، ٹھیک ہے۔ تو اگر اچھا یہ 3 چیزیں ہو گئی، ٹھیک ہے۔ اب اگر آپ کے جو ہے وہ اپنے بچوں کے لیے شیمپو بنا رہے ہیں، ٹھیک ہے، آپ چاہ رہی ہیں، مائیں ہوتی ہیں کہ ہمارے بچوں کے بالوں کی گروتھ اچھی ہو، آج کل گرمیاں ہیں، گرمیوں کے اندر جوئیں بچوں کے سر میں بہت زیادہ پڑ جاتی ہے، یا ایسی بچیاں خواتین جو سارا دن حجاب کر کے رکھتی ہیں، تو ان 3 چیزوں کے ساتھ وہ اس کے اندر نیم کا پاؤڈر، یہ بھی پنساری کی دکان سے مل جائے گا، اسے کہیے گا کہ آپ 1 پاؤ جو ہے وہ اس کے اندر نیم کا پاؤڈر بھی ڈال دیں۔ یہ 4 چیزیں اگر آپ بنا لیتے ہیں تو آپ کے جو سویٹنگ ہے، جوئیں وغیرہ ہے، کوئی بھی مسئلہ ہے تو یہ آپ کا جو ہے وہ مسئلہ حل کرے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں ایک جو ہے وہ آپ کے ساتھ کیراٹین ہیئر ماسک جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ کیراٹین ہیئر ماسک آ گیا ہے ہمارے ساتھ، ہمارے سامنے، اب آپ نے اس کے انگریڈینٹس بھی نوٹ کر لینے ہیں، ہاں جی۔ کیراٹین، اب جس طرح سے ہم سیرمز وغیرہ آج کل جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ چلتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے لیے جو میں نے چیزیں یوز کی ہیں، یہ ہیبسکس کا چائنا، ہاں جی، چائنا فلاور اس کو کہتے ہیں، یہ ہیبسکس کا پودا ہے آپ کا، گڑھل کے پھول بھی کہتے ہیں، گڑھل کا پودا، اس کے اتنے زیادہ فائدے ہیں آپ کے ہیڈ ٹو ٹو، آپ کی بیوٹی کے لیے، آپ کی سکن کے لیے، آپ کی ہیلتھ کے لیے، لیکن آج ہم اس کو جو ہے وہ یوز کر رہے ہیں اپنے ہیئر ماسک میں اور ہیئر سیرم میں۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اتنا پھول بھی اور اتنے سے پتے، یہ اور ساتھ آپ نے ایلو ویرا جیل کو کاٹ کے آپ نے یہ اس کے اندر ڈالنا ہے، تھوڑا سا جو ہے وہ اس کے اندر میں نے پیاز کو کاٹ کے جو ہے وہ میں نے اس کے اندر ڈالا ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے وہ میں نے تھوڑے سے جو ہے وہ میتھرے، کلونجی اور السی، ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں ڈال کے میں نے 2 گلاس پانی ڈال کے اس کو میں نے پکا لیا ہے۔ اچھا، پکا لی ہے۔ یہ دیکھیں اس کی کنسسٹنسی، یہ آپ کا اتنا زبردست جو ہے وہ ہیئر سیرم جیل، یہ کیراٹین پروٹین ٹریٹمنٹ آپ کی جو ہے یہ بن گئی ہے۔ مطلب جو ہم لوگ کرانے جاتے ہیں، اتنے مہنگے مہنگے کیراٹین ماسک لگواتے ہیں اور کراتے ہیں، ٹریٹمنٹ کراتے ہیں کہ بال سٹریٹ ہو جائیں، یہ سٹریٹ بھی کرے گا، نرش بھی کرے گا، اس کا ڈیمیج بالوں کو بھی بڑا اچھا ہے۔ اس کا طریقہ کار لگانے کا یہ ہے کہ جو بچیاں جو ہے وہ آئل آج کل آپ کو پتہ نہیں لگاتی، آئل سے بھاگتی ہیں، چاہ رہی ہیں بال لمبے ہو جائیں، گرنا رک جائیں، ڈرائی ہیں، فریزی ہیئر ہے، سپلٹ اینڈز بن رہے ہیں، بالوں کو دھونے کے بعد اس کو جو ہے وہ آپ شاور بوٹل میں ڈال لیں۔ شاور بوٹل میں ذرا تھک ہوگا، جس کے آگے نوزل ہوتی ہے نا کیچ اپ والی، اس میں آپ ڈال کے آپ لٹے پکڑے اور آپ اس کو جو ہے وہ لگاتے جائیں، اور ہاتھوں سے روٹس لینتھ اینڈ پہ،